जिसने शराब पी नहीं हो उसको मना कर सकता है, वो जितनी मर्जी भी है। किसी बात लेकिन का हाँ इल्म होना किसी ये के ऊपर इल्जाम तो लगाना नहीं है। झूठ। मैं झूठ नहीं कह रहा, मैं तो आपका खत पेश किया ना, मैंने उससे आगे वो भाई जो आप उसमें से तफहीम कर रहे हैं वो झूठ है, खत तो सही है, तफहीम झूठ है। कर रहे हो मुनाफिकत। यही ईसाई करते हैं, सही हदीसों को पढ़ते हैं और फिर वो झूठ बनाते हैं अपना, यही काम कर रहे हैं अब ईसाइयों वाला यूदी वाला। अच्छा मेरी बात उत्ते जो मर्जी कही जाओ, मैंने मुनाफिक कह लो, जो मर्जी कह लो, आई डोंट केयर। मैं खत पेश किया ओदी गल करो और जेडी किताब ने खत पेश नहीं किया, इल्जाम भी लाया नाल। उस खाते में कोई नहीं साबित हो रहा कि शराब पींदे सन। तारक चौहान साहब मैं केड़ा इल्जाम लाया? इल्जाम तो लगा रहे हैं ना जो शराब पींदे थी। ये तो आप खत किस लिए पेश कर रहे हैं? आप खत इसलिए पेश कर रहे हैं ताकि लोगों को उनकी तालीमात का पता चल जाए। हाँ तो उनकी ये तालीमात है, उन्होंने दवाई मंगाई तो ये तालीम हो गई उनकी, वो तो उनके पास बेशुमार तो पी सकते हैं। उनकी तालीम ये है कि ये शैतानी काम है, इससे बचो, ये है उनकी तालीम। तो फिर वो तालीम आपने नहीं पढ़ के सुनाई, वो मुझे पढ़ के सुनानी पड़ी। कोई काम तो ये सब शैतानी रिज्स काम है, सारे गंदगी है, इससे बचो। तारक चौहान साहब मेरे से गुस्सा ना हो, खत का जवाब देंगे। हाँ जी जाहिर है यही है ना, आपकी नीयत ये है कि आपने उनको डिसफेम करना है, यही आपकी नीयत है, इसीलिए आप ये खत ढूंढ के लाए हैं ना। उन्होंने तो आप कहते नहीं मैंने तो सिर्फ खत पेश किया था, ये भी आपकी बेईमानी है। आप मेरे साथ इस तरह लड़ेंगे? आपने नहीं जाना, आपने इधर ही बैठे रहना है, मुझे पता है। नहीं मैंने चले जाना। नहीं आपने इधर ही बैठे रहना है और हमारे साथ खाते रहना है, एक ही बात को आपने रिपीट करते रहना है और आप उसको इल्मी गुफ्तगू का भी नाम देंगे, और जो आपके ख्याल के साथ नहीं होगा उसको आप कहेंगे कि नहीं तुम गलत हो मैं सही हूँ। ये आपका अंदाज। आपको नहीं जाना चाहिए वरना सारे एमडी खुश होंगे, मरज़ई जितने भी लोग खुश होंगे जाना। चले आप कहते हैं तो रुक जाता हूँ मैं। तारक साहब ये पूछना चाहता हूँ कि ये जितनी भी इधर अल्कोहल की शराबें हैं उसमें कुछ फीसद है, 100% कोई भी शराब नहीं है जिसमें अल्कोहल 100% है। अच्छा यार ये बहस जो है ना ये खामखा से इरिटेट करने वाली बात है, क्योंकि जितनी बात लिखी हुई है अगर आप उतनी बयान कर दें तो उसमें से जो किसी ने समझ ना समझ ले, आप खुद कोई मानी करेंगे तो झगड़ा होगा। और अगर इस बात को प्रूव भी कर दें तो एक बंदे ने कत्ल किया हुआ है, उस पर आप नजायज़ पिस्टल डाल के तो कितना बड़ा पर्चा करवाने लगे हैं, इसकी इतनी ऊपर मेहनत करने की क्या ज़रूरत है? सवाल एक और है और अहम है, और बंदे पढ़े लिखे 2-3 बैठे हैं। मैं करता हूँ सवाल आपकी इजाज़त से, ग्लोबल भाई आप ये खत बंद करके रखो, छोड़ दें इसको, इसमें कुछ नहीं। छोड़ दिया जी आपके कहने पे। ये पीर साहब ने सब कुछ झूठा कहा था कि खुद से बात करते हैं, इसलिए मैंने पीर साहब को पेश किया था। आज उन्होंने फिर बात खोल ली है। आपने खत को झूठा नहीं कहा, आपकी इल्जाम को झूठा कहा। नहीं पीर साहब ने ये कहा आपके इल्जाम को झूठा कहा। इस मौजू को बंद कर दें यार, इस मौजू को बंद कर दें। और मैं कोई नहीं हूँ, मास्टर नहीं हूँ। ग्लोबल भाई का खत बंद ना करवाइए, बड़ा जरूरी खत है। नहीं खत मेरा नहीं है, खत मिर्जा साहब का है। मैंने मुसलमानों को और जहाँ से आपने लिया है उसको भी नहीं हम मानते, वो सोर्स भी गलत है। कौन सा? सीरतुल मेहदी, वो सोर्स मैंने भी गलत मखदूबात अहमद की बात की, आप सूरत सीरतुल मेहदी कहते जा रहे हैं। हाँ मखदूबात अहमद की आपने बात की है तो पहले आपने वो सीरतुल मेहदी से आपने दिए थे ना, आज की पूरी उनके पास संदूक था जिसमें दवाइयाँ थी। मैंने संदूक की बात भी नहीं की, आप मेरी पिछली 6 महीने की रिकॉर्डिंग देख लें, उसमें संदूक की बात मैंने की, मैं आपका देनदार हूँ। हाँ वो वहीं से आपने शुरू किया है ना ये सारा। नहीं चौहान साहब मैंने नहीं। चले छोड़े अब इस बात को, कोई फायदा नहीं, आपने कौन सा मान लेना। मैं मान जाऊंगा नहीं, मेरा ये मतलब मैंने तो सिर्फ खत पेश की है, भी आपका मकसद यही था ना कि आपने उनको शराबी साबित करना था। तो मैंने उतर जाना, मैंने आपको नाराज नहीं, आपने नहीं उतरना, आपने इधर ही बैठे रहना। उतरना नहीं ग्लोबल भाई जाना नहीं है, अपनी बात पे कायम रहना है, हक सच की बात करनी है। आमिर नज़ीर साहब की बात सुन लें। नज़ीर भाई एक बात बताइए, मैं सिर्फ आमिर साहब से बात करता हूँ। आमिर नज़ीर भाई जो बात खत में लिखी है उस हद तक इस बात को लेना चाहिए कि नहीं, ये बात बताइए। आमिर नज़ीर भाई जो कुछ लिखा हुआ मैं तो कह रहा हूँ बस इतना बयान करते हैं ना जरा। अपने पास से कुछ भी नहीं कहना चाहिए, जो कुछ लिखा हुआ है वो बयान कर दें और बता दें कि ये कोको वाइन क्या होती है, बस इसके अलावा बिल्कुल इतनी बात ही है। कोको वाइन और स्कार्डो की मर्चन उन्होंने इस्तेमाल की है, सिर्फ इतनी बात है। अब उन्होंने कितनी पी है, एक वक्त में दोनों बोतलें मिला के पी है,
وہ میرا مسئلہ نہیں ہے. اس کو چھوڑ دیں, اس کو چھوڑ دیں. اور یہ ٹاک اس کو ماسٹر نے چھوڑ بتایا دیں. کہ وہ اچھے سے ٹون نہیں ہوتے تھے کافور کے ساتھ, تو اس لیے پی رہے تھے, تو میں نے بات مان لی ہے. اور میں نے ریکارڈنگ بھی نہیں کی اس کی. ٹاک ماسٹر صاحب, آپ نے میرے اوپر جھوٹا الزام لگایا. ہاں لیکن یہ ہے کہ جانا نہیں ہے, یہ ایم ڈی بڑے خوش ہوں گے. اور یہ عامر نذیر بھائی نا بیچ بیچ میں سے ایم ڈی کی فیور بھی کرتے ہیں, ان کی بات نہیں ماننی. وہ ہاں جی, ہاں جی, آپ لگے رہے اسی بات پہ, ریپیٹ کرتے رہیں اس کو. میرے دوست حفیظ صاحب چلے گئے ہیں. حفیظ صاحب میں سوالوں کے جواب نہیں دیتا, میں سوال اٹھاتا ہوں صرف. نہیں, آپ غلط سوال اٹھاتے ہیں نا بدنیتی اچھا سے. یار چھوڑ دیں گے یا میں چلا جاؤں پھر؟ عامر بھائی آپ رکیں بس, میری بات ختم ہو گئی ہے. یہ اترنے لگے, نیچے اترنے لگے ہیں گلوبل بھائی. میری بات ختم ہو نہیں یار, گئی. پوڑی ابھی نہیں آئی, سیڑھی ابھی آئے گی تو پھر ہی اتریں گے نا. ایسے چھلانگ لگائیں گے تو گڑبڑ ہو جائے گا. اچھا ٹاک ماسٹر صاحب, ادھر نا پٹی صاحب کی براٹ پہ بات ہو رہی تھی, وہ میں بات ادھر لے کے آیا ہوں آپ کے اور چوہان صاحب کے سامنے رکھنی ہے کہ مسلمان 14 صدیوں سے یہی مانتے آ رہے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کو نہ صلیب پر چڑھایا گیا, نہ ان کو صلیب دی گئی, نہ ان کو قتل کیا گیا. یہ مسلمانوں کا 14 صدیوں کا عقیدہ ہے. لیکن کرسچن جو ہیں وہ یہ بلیو کرتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کو صلیب پر چڑھایا گیا, وہ صلیب پر فوت ہو گئے, قتل ہو گئے, موت سے ہمکنار ہو گئے, اور اس کے بعد وہ دفن ہونے کے بعد 3 روز کے بعد جاگ اٹھے, زندہ ہو گئے, موت ختم ہو گئی اور زندگی ان کو مل گئی, اور وہ دوبارہ زندہ ہو کر آسمان پہ چلے گئے. موٹا ان کا ایمان یہی ہے, عقیدہ ان کا. مرزا صاحب نے ایک نئی بات کی ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو صلیب بھی دی گئی ہے لیکن وہ مرے بھی نہیں ہیں. یعنی ان دونوں کے بیچ میں جس طرح دین اکبر ایجاد ہوا تھا نا, اکبر بادشاہ نے کہا تھا ہندوؤں کا کچھ اب آپ حاشیہ نہ چڑھائیں, آپ اتنی بات کریں جتنی انہوں نے کہی. اچھا, مرزا صاحب نے ان کے بیچ والی بات کی ہے, نہ مسلمانوں کی بات ہے یہ, نہ یہ عیسائیوں کی بات ہے. کیا کہ عیسیٰ علیہ السلام کو صلیب تو دی گئی ہے لیکن ان کو اس پر موت نہیں آئی. ہم وہاں شاید بھٹی صاحب کی بات پہ سوال کر رہے تھے, آپ کے آگے بھی سوال رکھنے لگے ہیں. اس پہ تھوڑا سا غور کر کے ریسرچ کر کے آپ نے جواب دینا ہے, جلدی نہیں کرنی جواب دینے کے لیے. مرزا صاحب کے اس دعوے کی بنیاد کیا ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو صلیب پر چڑھایا گیا, بے ہوشی کی حالت میں یا زخمی حالت میں وہ صلیب سے اتار لیے گئے. اس دعوے کی بنیاد, میری آواز آ رہی ہے؟ آ رہی. مرزا صاحب کے اس دعوے کی بنیاد کوئی الہام ہے یا کسی کی لکھی ہوئی تحریر پڑھ کے مرزا صاحب نے لوگوں کو یہ عقیدہ دیا ہے, یہ فہم دیا ہے اپنے پیروکاروں کو؟ یہ سوال ہے. ہاں جی, یہ ان کا الہام ہے, بڑا مشہور الہام ہے کہ وہ عیسیٰ ابن مریم وفات پا چکا ہے, اس کی جگہ تو آیا ہے. ظاہر الہام سے انہوں نے بات بتائی ہے نا. ہاں البتہ اس کی تفصیل جو ہے کہ وہ کیا ہوا, یہ والی سارے تاریخی واقعات انہوں نے بتائے ہیں, انجیل سے بھی ثابت کی ہیں اور تاریخ سے بھی ثابت کی ہیں. طارق بھائی کویشچن ان کا اور ہے. ان کا کویشچن یہ ہے کہ یہ جو بات کی گئی ہے کہ ان کو صلیب پر چڑھایا گیا لیکن وہ وہاں فوت نہیں ہوئے اور وہ اتار لیے گئے, زندہ اتار لیے گئے, اور پھر وہ دنیا میں رہے, اور اس کے بعد کہیں جا کر جو قدرتی طبی وفات ہوتی ہے وہ ہوئی. یہ سٹوری جو ہے وہ کہاں سے لی گئی ہے؟ یہ الہام سے نہیں لی گئی طارق بھائی. جی میں نے یہی بتایا ہے کہ ہاں میں آپ کو یہی میں نے بتایا ہے کہ وفات جو ہے ان کو الہام سے بتایا گیا. اس کے بعد ان کے ساتھ کیا معاملہ ہوا, اس کے انہوں نے جو ان کی مسیح ہندوستان میں اس میں انہوں نے تاریخی واقعات بھی پیش کیے ہیں, انجیل کے واقعات بھی پیش کیے ہیں کہ ان کے ساتھ کیا معاملہ کیا ہوا. لیکن قرآن کی بات انہوں نے اتنی بتائی ہے کہ ان کو قتل نہیں کیا گیا, صلیب پہ چڑھایا گیا لیکن صلیب پہ موت نہیں ہوئی. اس لیے ما صلبوہ ہو کا یہ مطلب ہے کہ صلیب پر موت, صلیبی موت نہیں ہوئی ان کی. بھائی میں آپ کو بتاتا ہوں, عامر چوہان سوری عامر نذیر بھائی, میں نے دونوں کو مکس کر دیا. بات یہ ہے کہ جو ہمارا عقیدہ ہے, یعنی اس معاملے جو ہمارے معاملات ہیں
وہ یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر لے جایا گیا اور وہاں ان کے زخم بھی آئے. یہ جو آپ کہتے ہیں نا کہ جو عیسائی ہیں وہ یہ مانتے ہیں کہ ان کو صلیب پہ مار دیا گیا، یہ ان کا ایک سیکٹ کہتا ہوگا. عیسائیوں میں بہت سارے سیکٹ ہیں، کیا کیا کہانیاں انہوں نے لکھی ہیں یہ مجھے معلوم نہیں ہے، لیکن اور بھی ان کی کہانیاں موجود ہیں. انہی کہانیوں میں یہ بھی موجود ہے جو مرزا صاحب نے کہی ہے، اور وہ ان کو چڑھایا گیا، اس پر ان کے ہاتھوں پر کیل ٹھونکے گئے، جن کی یہ آج کل کرسچن جو ہیں وہ ہاتھوں میں کیل ٹھونک کے وہ اس کا مظاہرہ بھی کرتے ہیں، یعنی ان کے ساتھ یکجہتی کی بات کرتے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ. تو یہ جو ان کے کیل بھی ٹھکے ہاتھوں میں یا جو کچھ جس طرح بھی وہ صلیب دیتے ہیں. لیکن ہوا یہ تھا، جو مجھے سننے میں آیا ہے، جو واقعات ہیں وہ یہ کہ اس وقت اس کے بعد یہ جس کو ہم نیری کہتے ہیں، اندھیری ہوا چل پڑی مٹی والی، اور وہ جو لوگ تھے ان کو چرا کے تو اپنے یعنی موسم خراب ہونے کی وجہ سے اپنے گھروں کو چلے گئے اور وہاں سے چلے گئے، اور پھر ان کے حواریوں نے ان کو صلیب سے اتارا. پھر ان کو کسی جگہ پر لے جا کر انہوں نے ان کی مرہم پٹی کی، اور اس کی وجہ سے ایک مرہم عیسیٰ بھی ایجاد ہوا. مرہم عیسیٰ کا نام بھی دیا گیا ہے اس مرہم کو جو ان کو پر لگایا گیا تھا. اب یہ ساری جو سٹوری ہے یہ تو ہو نہیں سکتا کہ وہ کسی نے گھڑی ہو، یعنی کہ مرزا صاحب نے گھڑی ہو. ظاہر ہے کہ انہوں نے کسی تاریخی واقعات سے یا پھر عیسائیوں کی کسی مکتوب سے ضرور لیا ہوا ہے. تو یہ اب دیکھنے کی بات ہے. لیکن یہ الہامی نہیں ہے، یہ الہامی نہیں ہے، یہ الہامی نہیں ہے نا، میں یہ کہہ رہا ہوں، یہ الہامی چیز نہیں ہے. الہام تو اس چیز کا ہے کہ وہ وفات ان کی کہاں ہوئی، زندہ آسمان پر ہیں یا مدفون ہے زمین میں. لیکن یہ جو کہانی ہے یہ ہو نہیں سکتا کہ کسی تاریخی کتاب میں، ان کی بائبل میں یا کسی سیکٹ میں ان کے یہ موجود نہ ہو. یہ موجود تھی جو اس کو لیا گیا ہے، اور کیوں لیا گیا ہے یہ مجھے معلوم نہیں ہے، مگر یہ کہیں نہ کہیں اس کا سورس موجود ہے. عامر نذیر بھائی پوچھ رہے ہیں کہ آپ پتہ کر کے بتائیں کہ اس کا سورس کیا تھا اس کہانی کا. جی نہیں، انہوں نے یہ نہیں پوچھا. انہوں نے کہا کہ مرزا صاحب کو یہ جو الہام، مطلب یہ جو وہ کہہ رہے ہیں کہ صلیب پر وہ بچ گئے اور نہیں مرے، یہ بات جو ہے وہ ان کو الہام سے بتائی گئی یا ان کو کسی اور نے بتائی؟ تو اس کے متعلق جواب یہ ہے کہ مسیح کی وفات کے متعلق تو ان کو الہام سے بتایا گیا، لیکن اس کے واقعات کیا ہوئے ہیں یہ ان کو الہام سے نہیں بتایا گیا. اور یہ جو کشمیر میں ان کی قبر انہوں نے بتائی ہے نا، یہ بھی کوئی الہامی بات نہیں ہے، بلکہ یہ تاریخ سے انہوں نے ثابت کیا ساری باتیں. اور الہام سے اتنا ہی بتایا گیا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام وفات پا چکے ہیں اور ان کی جگہ تو آیا ہے. جی چوہان صاحب جو بات کہہ رہے ہیں نا ٹاک ماسٹر صاحب، وہ صحیح کہہ رہے ہیں، آپ غلط کہہ رہے ہیں. میرا سوال صرف اتنا ہی ہے کہ مسلمانوں کے اور کرسچنوں کے بیچ کا جو رستہ نکلا ہے یہ والا، نہ مسلمان یہ مانتے ہیں نہ کرسچن یہ مانتے ہیں. کرسچنوں کے اندر یہ بات کیا پائی جاتی تھی کسی سیکٹ میں، یا کبھی یہ تھیوری پائی جاتی تھی کہ عیسیٰ علیہ السلام صلیب پر فوت نہیں ہوئے، صلیب سے زندہ بے ہوش زخمی اتار لیے گئے؟ یہ بات اس سوال کا جواب کیوں ضروری ہے؟ اس سوال کا جواب کیوں ضروری ہے؟ مرزا صاحب کے حوالے سے بات کر رہا ہوں. ہاں، اس سوال کا جواب اس لیے ضروری ہے کہ میں اب یہ دعویٰ کرنے لگا ہوں، اور اس کو ریکارڈ کر لیں، کہ مرزا صاحب نے یہ تھیوری کارل وینتورینی سے چرا کر، جو 1849 میں جرمنی میں مرا، اس سے چرا کر یہ تھیوری آپ کو دی ہے. اس سے پہلے کرسچنوں میں یہ تھیوری نہیں پائی جاتی تھی کہ وہ زخمی حالت میں اتار لیے گئے. یہ سون تھیوری، یہ عیسیٰ علیہ السلام کا صلیب سے زندہ زخمی بے ہوشی کی حالت میں اتار لیا جانا، یہ نظریہ کارل وینتورینی نے دیا، جو جرمنی میں 1849 میں مرا، جب مرزا صاحب 10-12 سال کے ہوتے تھے. ابھی تو وہ قادیان کے چھپر میں شاید نہایا کرتے ہوں گے، بچے تھے. اگر وہ تاریخ دان تھا تو لیا ان سے کا نظریہ لیا ہے، چرایا نہیں ہے. اگر وہ تاریخ دان تھا تو وہ کون تھا وہ بندہ؟ آپ بتائیں مجھے اس کی حیثیت. اس بندے نے
वो क्रिश्चियन था, उस बंदे ने ये एक नई थ्योरी पेश की, सुने, उसने जो ये थ्योरी पेश की है ये मिर्जा साहब के दिल को लगी है, क्योंकि मिर्जा साहब क्रिश्चियनों को काउंटर करना चाहते थे और अपनी कहानी पेश करना चाहते थे। अब क्रिश्चियनों में तो ये अकीदा है कि ईसा अलैहिस्सलाम सलीब दिए गए, फौत हो गए, मौत से हमकिनार होने के बाद दोबारा जिंदा हुए और आसमान पे चले गए। मुसलमान मानते हैं कि वो सलीब पर चढ़े ही नहीं है। एक ये बंदा उठा था, इसने ये थ्योरी दी थी जो 1735-36 कितनी उसकी डेट ऑफ बर्थ है, लेकिन वो 81 ईयर्स ओल्ड होके 1849 में जर्मनी में मरा, ये मुझे पता है। तो 81 निकाल लें 1849 में तो उनकी तारीख पैदाइश आपको मिल जाएगी। आमिर नज़ीर भाई लाजमी बात है कि उस बंदे की पूरी तारीख में हैसियत होगी, उसने ये जो बात की थी तो उसकी कोई रिसर्च होगी, कुछ सोर्सेज होंगे। ये तो नहीं है कि आम आदमी को बिस्तर से उठा और उसने दावा कर दिया। उनको ये नहीं पता था कि वो सन 1900 में या 1800 में मिर्जा साहब में आना है, उनको जरूरत पड़ेगी। उन्होंने हाँ, मैं बताता हूँ अपने तौर पर। हाँ मैं बताता हूँ, मैंने फिर बिजी हो जाना है, मुझे जल्दी बात कर लेंगे, मैंने बिजी हो जाना है। उन्होंने ये थ्योरी बाइबल से ऐसे ही निकाली है जिस तरह मिर्जा साहब ने कुरान से वफात मसीह निकाली 30 आयतों से। हाँ, मिर्जा साहब का इसके साथ एक ये दावा अजाफी है कि मुझे खुदा ने बताया है, लेकिन उनका ये दावा नहीं कि मुझे खुदा ने बताया, लेकिन उन्होंने बाइबल से ही ये बातें निकाली हैं, ये थ्योरी निकाली है जिस तरह मिर्जा साहब ने 30 आयतें कुरान से निकाली। हाँ, तो इस तरह सर सैयद अहमद खान ने पहले कहा था अकली तौर पर कि वो नहीं हो सकता कि वो आसमान पे बैठे हुए हैं, तो ये तो बात नहीं है। मिर्जा साहब ने ये दावा किया है कि मुझे अल्लाह ताला की तरफ से बताया गया कि वो वफात पा चुके हैं और 30 कुरानी आयात भी उन्होंने पेश की इसके लिए। तो आप जो मर्जी कहें कि जी वो फलाने से उन्होंने निकाली, फलाने से उधर निकाली, फिर उसके बाद उन्होंने मसीह हिंदुस्तान में ये सारे तारीख़ी वाक़यात, ये तो उनकी स्पोर्ट में है ना, ये वाक़यात ये सारे उन्होंने पेश किए हैं तारीख़ी, कि वो कहाँ से गुज़रे, कहाँ से निकले, किधर किधर गए, ये सारे तारीख़ी वाक़यात हैं। लेकिन इनकी कोई इल्हामी हैसियत नहीं है। ये आप उनको रिजेक्ट भी आप कर सकते हैं आप चाहें, और आप ये भी रिजेक्ट कर सकते हैं कि उनकी कब्र मोहल्ला खानिया श्रीनगर में, इसको भी आप रिजेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि ये इल्हामी बात नहीं है, ये उनकी तारीख़ी रिसर्च है। अलबत्ता ये इल्हामी बात है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम वफ़ात पा चुके हैं, ये है बात असल। चौहान साहब फार्म चुनाव मैं अर्ज की थी कि मिर्जा साहब ने फौत हो जान दी गल लई है सर सैयद अहमद खान कोलों ते अच्छा सलीब उत्ते चढ़ाण दी गल लई है कार्ल वेंतुरिनी कोलों ते लेके नहीं, मेरा मतलब है कोई नवा इल्जाम नहीं तुसी ला रहे। देखो ईसाई कहते ने हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान ईसाइयां को सीखिया सी, तो इल्जाम तो हमेशा तो लगते रहे ने कि जी अच्छा मेरी गल सुनो, ये नहीं हुंदा कि अगर इल्जाम दे विच ममासलत हो जाए तो जिस तरह वो इल्जाम झूठा है ये भी झूठा हो जाता है। नहीं है झूठा बात है, सुन लो ना, वो इल्जाम इस गले झूठा है कि नबी अलैहिस्सलाम तो उम्मी सन, आपने तो बाइबल से तौरात पढ़ी नहीं सी है, उन्होंने इल्जाम से झूठा है। हाँ, तो ईसाइयों का यही तो आर्गुमेंट है। एक मिनट खलोत जाओ ना, मनु जवाब तो दे लें दो ना पूरा। उन्हों दा इल्जाम ते 1 सेकंड तो पहला बातल साबित हो जाता है ना कि नबी पाक तो पढ़े लिखे नहीं सन। नबी पाक कितने बाइबल दियां जाके भारतां कोट करते सन। फिर दूजी गल है कि जेड़े कुरान दे अल्फाज ने ये बाइबल दे अल्फाज हैं भी नहीं। अच्छा, जेड़ी गल मिर्जा साहब दी है, मैं उहदी दलील पेश की है कि मिर्जा साहब होए ने 1839-40 पैदा, वो बंदा फौत होया 1849 विच जर्मनी विच। वो मिर्जा साहब दे बारे मतलब है कि दुनिया दे उत्ते थ्योरी छड्ड के मरिया ते मिर्जा साहब उठे ने ते ना किताब ओदी पढ़ी है ते ना पढ़ के पेश कर। नहीं अच्छा नहीं, मेरी गल सुनो ना, ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਸੁਣ ਲਈ ਹੈ। ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਤੋਂ ਈਸਾਈਆਂ ਦਾ ਕੀ ਇਲਜ਼ਾਮ ਹੈ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਬਾਈਬਲ ਦੀ ਤਾਲੀਮ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਹਜ਼ਰਤ ਖਦੀਜਾ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਚਾਚਾ ਸੀ ਨਾ ਬਰਕਾ ਬਿਨ ਨੌਫਲ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਸਾਰੀ। ਔਰ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਈਸਾਈ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਾਤਬੇ ਵਹੀ ਵੀ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਮੁਤਲਕ ਹੋਇਆ ਕਿ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਿਖਾ ਕੇ ਗਿਆ ਕਿ ਕੀ ਤੂੰ ਲਿਖਣਾ ਹੈ। ਤੇ
तो वो हिसाब नाल लिखे क्योंकि हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो खुद पता ही नहीं सी ईसाइयों के मुताबिक, तो वो सारा इल्म उन्होंने ईसाइयों को नहीं मिलिया तो ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤਬਦੀਲੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਹੁਸ਼ਿਆਰੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਸਰਕਾ ਫੜਿਆ ਨਾ ਜਾਵੇ, ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਹੈ ਈਸਾਈਆਂ ਅੱਛਾ ਦੇ। ਇਹ ਇਲਜ਼ਾਮ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ 10-15 ਵਾਰੀ ਚਿੱਤ ਕੇ ਦਰਾ ਕੇ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਬਤ ਕਿੱਥੇ ਕਰ ਜਾਓ, ਲਓਗੇ। ਪਹਿਲੇ ਵਾਲਾ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਕਿੱਥੇ ਲੈਣਾ? ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਮਾਸਲਤ ਸਾਬਤ ਹੋ ਜੇ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਇਲਜ਼ਾਮ ਝੂਠਾ ਤੇ ਇਹ ਵੀ ਝੂਠਾ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਹਾਂਜੀ ਦੋਨੋਂ ਝੂਠੇ। ਇਹ ਦਲੀਲ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ ਦਲੀਲ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਨਾ, ਇਹ ਬਸ਼ੀਰੁद्दीन महमूद ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰੋ, ਫਿਰ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਬਸ਼ੀਰੁद्दीन ਤੁਹਾਨੂੰ महमूद ਦੀ ਦੱਸਣਾ ਵੀ ਗੱਲ ਮੰਨ ਲਓ। ਜਦੋਂ ਵੀ ਖੁਦਾ ਤਾਲਾ ਵੱਲੋਂ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਆਂਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਉਹਦਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਉਹਨੂੰ ਉਹਦੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦੇ ਤੇ ਦਰਜਾ ਇਲਜ਼ਾਮ ਹੈ ਲੱਗਦੇ ਨੇ। ਪਛਾਣ ਵਾਸਤੇ ਉਹਦੇ ਤੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਇਹੀ ਲੱਗਦੇ ਨੇ, ਕਿਹਾ ਹਾਂ। ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਇਹੀ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਜੀ ਇਹਨੂੰ ਤਾਂ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਇਹ ਤੇ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਕੋਲ ਨੇ ਲੈ ਕੇ ਦੱਸ ਰਿਹਾ, ਇਹਨੂੰ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ। तो यही अच्छा, गल मैं नहीं मैं पहले ही आके मैं बिजी होने लगा मैं हाँ जी, ठीक है। चौहान साहब अगर ए तरीका होवे ना, इल्जाम तो बरीयत है, नौका तरीका होवे ते फिर मोहम्मद अली लाहौरी ने आख्या सी कि ए अनोखा तरीका चंगा है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम ते इल्जाम लगा, मेरे ते इल्जाम लगा, वो भी बरी तो मैं भी बरा, ए चंगा बरीयत है, निराला तरीका हाँ जी। नहीं वो तुसी भी यही बरीयत का तरीका निकाल रहे हो ना, तुसी इल्जाम लगा रहे हो फलानी जगह थ्योरी आई थी, बस साबित हुआ कि मिर्जा साहब ने वहाँ से ली। अच्छा मुझे एक बात करनी थी, ये कोई दलील तो नहीं है ना जो आप पेश कर रहे हो? भाई मुझे थोड़ी सी बात करनी थी, इजाजत है आमिर नज़ीर भाई? जी जी करे बात। आमिर नज़ीर साहब वो मसरूफ हो रहे थे, वो बता रहे थे कि मैं नीचे जा रहा हूँ। वकील साहब खैरियत हुआ? वकील राजा जावेद भाई बने मसरूफ हैं। शार्प शूटर भाई पहला वाला मसला खत्म हुआ, दूसरा शुरू हुआ है। पहले वाले मसले का क्या बना, खत्म हुआ भाईजान, ये दूसरा शुरू हुआ है। मैं नीचे गया था, भी आया हूँ वापस। हाँ आमिर नज़ीर साहब हो गया मुझे? क्या बोला आपने? मैंने ये पूछा, ये पहले वाला मसला खत्म हुआ, ये दूसरा शुरू हुआ है। पहले वाला मसला खत्म हो गया? नहीं, पहले वाला कैसे मसला खत्म हो जाना? मतलब उसका क्या नतीजा निकला, बंद किया, क्या हुआ? मैं नमाज के लिए गया था। कौन से मसले की आप बात कर रहे हैं? वो जो हम बात कर रहे थे ना शराब वाली, शराब वाली बात नहीं, वो बंद कर दिया। शराब वाला वो बात कोई इतना कोई बात है नहीं। अच्छा भाई ये जो अभी आपने मसला पेश किया है, आप बता रहे हैं कि किसी से उन्होंने लिया है, ये इतराज है आपका भाई? हाँ जी, क्यों? इसलिए कि जब मिर्जा साहब जवान हुए हैं ना, जब मिर्जा साहब ने किताबें पढ़नी शुरू की हैं लोगों की 1876-77 में आके वहां से सियालकोट से, उस वक्त ये थ्योरी हिंदुस्तान में जर्मनी से ताज़ा आई थी। तो मिर्जा साहब ने वहां से ये थ्योरी, या तो हो कि मिर्जा साहब ने ये थ्योरी दावा किया है कि मुझे खुदा ने बताया, ऐसा भी नहीं है, या तो हो कि ये थ्योरी पहले कहीं पाई नहीं जाती थी, ऐसा भी नहीं है। अगर ये थ्योरी हिंदुस्तान में एक बंदे ने पहले पेश की है, जर्मन के उस कार्ल वेंतुरिनी ने, तो मेरा इल्जाम ये है कि मिर्जा साहब ने उससे वो बात लेकर इनको दी है कि ईसा अलैहिस्सलाम को सलीब से जख्मी उतारा गया, बस। अमन नज़ीर साहब, उसकी किताब का उर्दू तर्जमा हो गया था उस दौर में, वो आ गया? किसकी किताब का? किसकी किताब का? जर्मन मुसन्नफ की किताब का आप रेफरेंस देते हैं कि मिर्जा साहब ने ये नजरिया वहाँ से कायम किया जो 1800। हाँ, वहाँ ट्रुथ सीकर पहले ये सवाल, इससे भी बड़ा सवाल ये है, ट्रुथ सीकर कह रहा था कि पहले ये पता करो मिर्जा साहब के पास तुमने ये किताब देखी है? मिर्जा साहब के घर में ये किताब पाई जाती थी उसकी वेंतुरिनी की? नहीं हुण मतलब ये सवाल उससे भी ज्यादा मकबूल है। सर गल है कि तुसी एक गल अच्छी करो ते मेरे भावें तुहाडे 100% इख्तलाफात ने नजरियाती लिहाज नाल या अकायद दे लिहाज नाल, लेकिन तुसी एक गल सही करो, माकूल करो, तो मैं तुहाडी गल जिहड़ी है ओनू दलील दे विच पेश करदा कि यह गल जिहड़ी है यह सही है, ते ओहदे च कोई जुर्म हो जांदा। मन नहीं पता उन्होंने ली है या नहीं ली। वो मसीह हिंदुस्तान में मैं थले तुहानू मैसेज दिता सी, ਉਹਦੇ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤਾਰੀਖੀ ਸ਼ਵਾਹਿਦ और बाइबल ਦੀਆਂ ਇਬਾਰਤਾਂ और कुरान शरीफ ਦੇ ਜਿਹੜੀ ਆਇਤ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ 30 ਆਇਤ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਮਿਹਣਾ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਅਖਜ਼ ਕੀਤਾ,
ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਸਾਬਤ ਕੀਤਾ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਤਾਰਕ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਜਲਦੀ ਚਾਹਾਂ ਮਾਜ਼ਰਤ ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਕੱਟ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰਨਾ ਚਾਹਨਾ ਕਿ ਸੇਮ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਹਿਸਟਰੀ ਵਿੱਚੋਂ ਵੈਂਤੁਰੀਨੀ ਨੇ ਲਈ ਏ ਉਹੀ ਚੀਜ਼ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਫੜ ਕੇ ਤੇ ਆਖਣ ਮੈਂ ਵੀ ਹਿਸਟਰੀ ਚੋਂ ਲਈ ਏ ਮਤਲਬ ਆਈਡੀਆ ਤੇ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇਹ ਥਿਊਰੀ ਜਦੋਂ ਉਹ ਲਾਂਚ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਸੀ ਯਾਨੀ ਕਿ ਆਬਾਦ ਵਿੱਚ ਤੈਰ ਰਹੀ ਸੀ ਇਹ ਥਿਊਰੀ ਕਿ ਈਸਾ ਅਲੈਹਿਸਲਾਮ ਨੂੰ ਸਲੀਬ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਤਾਰ ਲਿਆ ਗਿਆ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦਾ ਵੀ ਇਹ ਦਾਅਵਾ ਹੈ ਕਿ ਹਿਸਟਰੀ ਤੇ ਸਾਬਤ ਹੁੰਦਾ ਪਿਆ ਠੀਕ ਹੈ ਮੁਸਲਮਾਨ ਉਲਮਾ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਤੇ ਯਕੀਨ ਰੱਖਦੇ ਸੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵਫਾਤ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਇਹ ਕੋਈ ਮੈਜੋਰਿਟੀ ਦਾ ਅਕੀਦਾ ਉਹੀ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਲੇਕਿਨ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਐਸੇ ਉਲਮਾ ਸੀ ਸਲੀਬ ਉੱਤੇ ਫੌਤ ਹੋਣ ਦਾ ਕੋਈ ਮੁਸਲਮਾਨ ਆਲਮਦੀਨ ਨਹੀਂ ਸਿੱਖਿਆ ਅਕੀਦਾ ਰੱਖਦਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਕਿ ਉਹ ਵਫਾਤ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੇ ਯਕੀਨ ਰੱਖਦੇ ਸੀ ਨਾ ਵਫਾਤ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪੇ ਕਰਦੇ ਮੌਤ ਔਰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਸਵਾਲ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਵੀ ਇਹੀ ਕਿਹਾ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਦਾ ਇਲਹਾਮ ਹੈ ਸੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵਫਾਤ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਗੇ ਕੀ ਹੋਇਆ ਉਹਦੇ ਲਈ ਉਹਨੇ ਤਾਰੀਖੀ ਸ਼ਵਾਇਦ पेश ਕੀਤੇ इल्हाम नहीं पेश किया आपकी बात की नफी नहीं कर रहा आप सियाने आदमी हैं मसला ये है कि बहुत सारी चीज़ें हिस्टोरियन से ली गई हैं बहुत सारे मुहक्किकीन ने अपने से पहले मुहक्किकीन की इबारतें और तहरीरें तहरीर की हैं तो इसमें हर्ज किया है मसला क्या उन्होंने उस पर मज़ीद तहकीक करके और भी उसे वाज़े करके पेश कर दिया आइंदा आने वाले बरसों में कोई और मुसन्नफ़ आएगा वो उसको और भी उसमें से ज्यादा वाजे करके पेश करेगा बल्कि मिर्जा साहब ने अपनी जमात को कहा था कि इसके मुतालिक रिसर्च और करें बल्कि ये भी उन्होंने कहा था क्योंकि उन्होंने रिसर्च ही पेश की थी मसीह हिंदुस्तान में उसको इल्हामी किताब नहीं उन्होंने पेश किया हाँ जी नहीं वो सही कह रहे हैं आप मतलब वो एक जर्मन की आप तहकीक बता रहे हैं और जर्मन ने भी कहीं से ली है ना उसको भी इल्हाम तो नहीं हुई ना उसने भी कहीं से शवाहिद हासिल किए हैं अब ये शवाहिद हासिल करते जाएं और आगे पेश करते जाएं उन पर मज़ीद अपने ख्यालात पेश करते जाएं इस पर पाबंदी तो कोई नहीं है मेरा ख्याल है आमिर नज़ीर साहब मेरे साथ चले गए हैं अच्छा ये जो बात जर्मन की है और मिर्ज़ा जी ने ली है क्या मिर्ज़ा जी ने ये कहा है कि मेरी अपनी तहकीक है नहीं मिर्ज़ा जी ने किताबों से ली है उन्होंने यही लिखा हुआ है रेफरेंसेस दिए हुए हैं कि ये फलां किताब से ये साबित होता है फलां से ये साबित होता है बात सुन लीजिए मुकम्मल क्या उन्होंने ये कहा है कि ये मेरी तहकीक है या मेरा इल्हाम है या इसकी वजाहत नहीं की या ये कहा है कि मैंने किसी किताब से ली है इसकी वजाहत की क्या इस तरह की कोई बात है नहीं मैंने आपको बताया कि इल्हाम इतना ही था कि वो मसीह इब्ने मरियम जो था रसूलन इला बनी इसराइल वो फौत हो चुका है उसकी जगह तू आया है इतना इल्हाम था वो कैसे उनकी वफात हुई कैसे वो ये सारी बातें उन्होंने इंजील से और तारीख़ी हक़ाइक़ से साबित की हैं ये जो बात है ना कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कि उनको सलीब से उतारा गया उनको मरहम पट्टी की गई और फिर वहाँ से चले गई ये सारी बातें तारीख़ की हक़ाइक़ से उन्होंने साबित की हैं मसलन मरहम ईसा उन्होंने कहा कि ये है मसीह हिंदुस्तान में उन्होंने इसका बताया हुआ है कि ये बाकायदा इसका तारीख़ में जिक्र है कि वो वही मरहम है इंजील में लिखा हुआ है 100 पाउंड मरहम थी जो वो लेके गए तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के लिए उनके हवारी ये इंजील का हवाला है तो वो उनको फिर मतलब इस्तेमाल की तो उसके बाद वो ठीक होकर अपने हवारियों के पास गए उसी जिस्म के साथ और उनको उन्होंने अपने निशान दिखाए सलीब के निशान अपने जिस्म पर और उनको यकीन दिलाने के लिए कि मैं रूह नहीं हूँ उन्होंने उनके साथ मछली भी खाई उनके साथ बैठ के ये इंजील के हवाले हैं दिलो ज़बां से कह भी दिया ला इलाहा तो क्या हासिल मुंह से कह भी दिया ला इलाहा तो क्या हासिल दिलो ज़बां मुसलमान नहीं तो कुछ भी नहीं अस्कानी साहब की आवाज़ एकदम बंद हो गई वो नहीं मेरा ख्याल कोई उनको फ़ोन चुन आ गया और कुकड़ों को
अच्छा, नीचे पूछ रहा है आप कुरान मजीद को मानते हैं कि इंजील को? अब देखें, इतनी लंबी बात की है तो समझ फिर भी किसी को नहीं आई, क्योंकि उन्होंने अपने ही दिमाग से सोचना है। मेरी बात पूरी नहीं हुई, मेरा सवाल सुन लीजिए। जी जी फोन आ गया था जी। अकबर खान साहब खैरियत है? आप सुनाए पीर साहब, ठीक ठाक हैं? बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह। आपकी ब्रॉड पे रात को एक मिर्जाई भाग गया, कौन? नसवार वाला मिर्जाई, नसवार। अच्छा, आया था? हाँ, वो आया था, मुझे मैसेज आया, मैं भी आ गया फिर। हाँ, मैं सो गया था शायद। वो अपना तारफ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी साहब, मैं बेसमेंट में था, मेरे सिग्नल नहीं थे, मैं बात नहीं कर सका। वो जो फीस शेख साहब ने कहा है कि भाई मिर्ज़ा साहब को फ्यूम का मशवरा दिया किसी ने, तो उन्होंने कहा मैं नहीं खाता, क्योंकि अगर मैं खाऊंगा तो लोग कहेंगे पहला मसीह तो शराबी था और दूसरा जो था तो वो फ्यूनी। तो ये इस पे आपने कुछ सीरियस बात नहीं की, हालांकि इतना बड़ा उन्होंने नहीं, ये आगे एक और इशू चल रहा है। शार्प शूटर साहब, आप बेसमेंट में थे तो आसकानी साहब अपनी बात बयान कर रहे थे, आप थोड़ी देर उनकी सुन लें। थोड़ी देर आप बेसमेंट में वापस चले जाएं। जी अच्छा चलें, मैं अकबर खान साहब की बात मानता हूँ, लेकिन मैंने छोड़ना नहीं है। मैंने ये रूहानी खजान का इसको हवाला पकड़ के भी रखें, इसको पकड़ के रखें अपने पास। एक मिनट तारक भाई, एक मिनट। मैंने ये सामने लगवाना है रूहानी खजान का भी, और जो आपने कहा है कि बाइबल में ये लिखा हुआ वो भी सामने लगाएंगे कि उसमें क्या लिखा हुआ और इधर इन्होंने क्या कहा है। अच्छा, इजाज़त दीजिए। बात यह है कि उस बात को शायद आमिर नज़ीर साहब ने बंद कराया। मैं बीच में चला गया था नमाज पढ़ने, जब मैं आया मैंने देखा दूसरी बात चल रही। मैंने पूछा, आमिर नज़ीर साहब ने कहा कि उसको मैंने बंद कराया। नहीं, आमिर नज़ीर भाई को उस बात का नहीं पता। वो मतलब मिर्ज़ा साहब की जो उस पे वो लगा रहे थे वो उसको तो क्लोज हो गया, लेकिन जो अपना जो थे ना फीस शेख साहब, उन्होंने जो वाला पेश किया वो बिल्कुल उसी तरह मौजूद है रूहानी खजान में। जो उन्होंने कहा, उन्होंने आगे पीछे कोई लफ्ज़ भी नहीं किया, मुझे ज़बानी याद है यह वाला। तो मैंने ये पूछना था कि भाई इतना बड़ा इल्ज़ाम ईसा सलाम की उस पे लगाया है मिर्ज़ा साहब ने, तो वो कहाँ पे लोग उनको शराबी कहते थे पहले मसीह को? अच्छा, अभी तो सुनिए ना, आपका बात समझ में आ गया। आपकी बात यह है, हफीज़ साहब से मैंने पूछा, उन्होंने कहा, ताहिर साहब से पूछा, उन्होंने हवाले भी दिए। देखें पीर साहब, मेरी आपसे देखें अभी लड़ाई हो जाएगी सीरियसली। आप जब हम बात करते हैं, सुने एक मिनट पीर साहब, जब हम बात करते हैं तो आप कहते हैं कि बगैर हवाले की कोई बात नहीं होगी, पहले मुझे हवाला भेजो, फिर आप वो पढ़ते हैं, फिर वो सामने लगाते हैं, फिर आप बात करते हैं। जबकि उन्होंने बात की तो आपने ज़बानी उनकी बात मान ली, क्यों? नहीं, मैंने तो मानी नहीं। मैंने आप पीर इतना साहब मोहतरम प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है आपसे, बड़ी आइजाना, कि ये दोनों वाले आप सामने लगवाएंगे कि भाई रूहानी खजान का भी उन्होंने कहाँ पे कहा है कि ये बात उसमें लिखी हुई है, वो नहीं कहा उन्होंने, ठीक है। और दूसरी जहाँ का रेफरेंस ये दे रहे हैं वो भी लगाएंगे। ये नहीं कि ज़बानी उधर लिखा हुआ है तो हाँ जी, नहीं कि मटका बना दिया शराब का और ये कर दिया और वो कर दिया। वो आपने एक्सप्लेन किया था कि उस दौर में भी उनकी शरीयत में भी शराब हराम थी, ठीक है। तो ये इन्होंने साबित करनी है ये दोनों बातें। अभी पीर साहब ने ये पहले बता चुके हैं कि मैं मुसलमानों से मोहब्बत रखता हूँ, इसलिए उनके साथ थोड़ी सख्ती करता हूँ। ये बात वो पहले बता चुके हैं। फिर बार बार उसी बात को उनके ऊपर फतवा लगाना कि पीर साहब आपके साथ हमारी लड़ाई हो जाएगी, ये बेवकूफ़ी है। नहीं, मैं वो सख्ती की बात खैर है, वो खैर है, ये हमारे लिए मोहतरम सख्ती करें, ऐसी कोई बात नहीं है। मैंने सिर्फ ये बात मेंशन की है। और नहीं लाला, आप भी मौजूद हैं, जब हम कोई बात करते हैं तो ये कहते हैं ना जुबानी में नहीं मानता, पहले मेरे व्हाट्सएप पे ये हवाला भेजो, पहले मैं पढ़ूंगा, ठीक है। अभी इन्होंने ईसा सलाम की जो यार वो बात बाद में कर लेना, अभी जो बात चल रही है वो तो करने दो, नई कहानी शुरू कर देते हो। ये पुरानी यहीं पे हम बैठे हुए हैं, तुम हवाले ले आना, कोई मसला नहीं है। नहीं, आपने हवाला दिया, आप लगाएंगे दोनों वाले। नहीं, मैं भाई जा रहा हूँ, इस बकवास को सुन नहीं सकता, तो फिर इंशाल्लाह बाद में बात करूँगा। जी ठीक है। शार्प शूटर ने बाज नहीं आना था। अच्छा शार्प शूटर भाई, ये बात जो चल रही थी ना, जी पीरस्कानी भाई एक मिनट, मुझे बहुत जल्दी से कॉल आई है, बात आई है। मैं भी ना 4 फ्रेंचों को लेकर आया था, तो मैंने उनसे पूछा टॉनिक वाइन के बारे में। उन्होंने कहा ये इंग्लैंड की वाइन है और इसमें 15% अल्कोहल है
اور وہ کہہ رہا تھا کہ میرا باپ یہ پیتا تھا، لیکن اب میرے خیال میں یہ فرانس میں موجود نہیں ہے، لیکن میرا باپ پیتا تھا یہ۔ اچھا ٹھیک، تو نتیجہ کچھ بھی نہیں، نتیجہ کچھ بھی نہیں، نتیجہ کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں۔ نتیجہ یہ کہ یہ شراب تھی۔ ٹھیک ہے نا، تو ہم کیوں ہم نے منع کیا کہ ایک شراب ہے جس کا نام وائن ہے، ہم نے یہ کب انکار کیا؟ یہ تو کوئی انکار نہیں کرتا۔ جی بس یہ تو گال میں کچھ اچھی بات کی ہے آپ نے شاید۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ نعیم صاحب خیریت ہے؟ شیخ کیا حال ہے؟ الحمدللہ حبیبی، ٹھیک ہے، معاشرہ سیٹ ہے نا؟ الحمدللہ الحمدللہ۔ جی اچھا، ابھی حکم۔ گفتگو چل رہی تھی، کتاب موجود تھی مسیح ہندوستان میں، طارق چوہان صاحب اس کی سب بات کچھ پڑھ رہے تھے۔ میرا ایک سوال ہے اس پر کہ مرزا صاحب نے یہ جو مسیح ہندوستان میں کتاب لکھی ہے، اس میں کسی کتاب سے یہ نص صریح پیش کی ہے کہ فلاں کتاب میں لکھا ہوا ہے مسیح علیہ السلام صلیب پر صلیب پر ان کو موت نہیں ہوئی، ان کو اتار لیا گیا، اس کے بعد وہ ہجرت کر کے فلانے رستے سے آئے؟ یہ کسی کتاب میں نص صریح ہے یا دیگر لوگوں کی یہ باتیں لے کر ان کو اپنے معنی پہنائے ہیں؟ سوال میرا یہ ہے۔ پہلے بیان کر چکے ہیں ہم نے یہ بات۔ وہ جو بات چل رہی تھی نا عامر نذیر صاحب کی، عامر نذیر صاحب کی بات یہ تھی نعیم بھائی کہ یہ جو ایک نیا رستہ بتایا ہے مرزا جی نے کہ عیسیٰ علیہ السلام کو صلیب دے دیا گیا تھا، لیکن وہاں ان کی موت نہیں ہوئی، ان کو اتارا گیا، اور جو بھی دوائی وغیرہ جو بھی تھے وہ یہ کسی اور سے انہوں نے لی ہے، یہ ہے وہ اصل بات، یہ کوئی وہی نہیں، کچھ بھی نہیں۔ اس بات کو مانا طارق صاحب نے کہ ہاں ٹھیک ہے، یہ تاریخی باتیں ادھر سے بھی لی ہیں ادھر سے بھی، یہ الہامی بات ہے ہی نہیں، اور یہ کوئی عیب والی بات نہیں ہے، کہیں سے کوئی بات مل جاتی ہے اور وہ پیش کرتے ہیں کہ اس طرح سے یہ واقعہ ہوا ہے، اور اس کا رجحان اگر کسی کا اس واقعے کی طرف میچ کا آتا ہوا وہ سمجھتا ہے کہ ایسا ہے تو اس پہ ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ میں ابھی پوچھنے والا تھا عامر نذیر صاحب سے کہ اس میں کیا مطلب اشکال کیا ہے، سوال کیا ہے؟ یہ تو مان رہے ہیں، یہ بھی مان رہے ہیں کہ بھئی الہامی کتاب آپ نے سمجھی نہیں ہماری بات، جو سوال ہمارا گندوں میں جواب ہمیں چنا مل رہا ہے۔ میرا سوال یہ نہیں ہے، آپ کا سوال الگ ہے، آپ کا الگ ہے، آپ تو الگ ہے سوال کر رہے ہیں نا۔ میرا سوال تو وہی بات ہے نا، سوال الگ ہے نا۔ نہیں، پہلے تو یہ بات کلیئر ہو جائے، کلیئر پہلے یہ ہو جانا چاہیے کہ کسی تاریخی بات کو کسی سے لے لینا یہ کوئی معیوب بات ہے؟ بھئی ہم نے کعبے سے معیوب کہا ہے، ہم میں سے تو کسی پھر نے اس نہیں پہ معیوب سوال کیا کہا۔ تھا؟ اس پہ سوال کیا تھا پھر عامر نذیر کا؟ کیونکہ میں نے ان سے پوچھا نہیں، یہ سوال کیوں کیا؟ سوال تاریخ کے حوالے سے تھا کہ ایسے شواہد تاریخ، ایسی بات تاریخ میں پہلے موجود ہے یا نہیں، سب سے پہلے یہ بات کہاں سے چلی ہے، ان کا سوال یہ تھا کہ آیا یہ بات مرزا صاحب کی تھیوری ہے یا کسی اور نے بھی پیش کی ہے؟ اس کا جواب انہوں نے خود دے دیا کہ یہ تھیوری کسی اور کی ہے، انہوں نے خود یہ جواب دے دیا۔ بات سنیں نا، ابھی اب جو بات وہ کر رہے ہیں نا کہ مرزا صاحب اگر یہ دعویٰ کر رہے ہیں، ہمارے پاس تحریریں موجود ہیں کہ یہ دعویٰ مرزا صاحب کے بعد جو ہے نا ماننے والوں نے لکھا کہ یہ تھیوری مرزا صاحب نے پیش کی ہے، ٹھیک ہے، اس پر ان کا سوال ہے، بات ہی نہیں پوری ہوئی مرزا صاحب کا حوالہ، لیکن انہوں نے بات کیا ہی نہیں۔ سنے تو صحیح نا طارق چوہان صاحب، بات تو سنے نا، میرا سوال اسی سے ریلیٹڈ ہے۔ مرزا صاحب کا حوالہ دے نا، کسی نے لکھا ہے تو اس کی بات نہیں، سنے تو مرزا صاحب نے لکھا ہے کہ یہ تھیوری میری ہے۔ بات سنیں گے تو بتائیں گے نا آپ کو، بات سنتے ہی نہیں آپ۔ نہیں، آپ نے جو حوالہ دیا وہ آپ نے لوگوں نے لکھا ہے۔ بات تو سنیں نا، جو بات سنیں نا۔ نعیم صاحب کہہ رہے ہیں، شارپ شوٹر ایک منٹ یار، ایک منٹ شارپ شوٹر بات بھائی، ایک منٹ۔ ایک تحریر کا موجود ہونا جیسے نص صریح سے موجود ہونا الگ چیز ہے، اور کسی بات سے معنی اخذ کرنا دو الگ چیزیں ہیں۔ جہاں مرزا صاحب معنی اخذ کریں گے نا کسی بات سے، وہ مرزا صاحب کی تحقیق کہلائے گی، ان کی اپنی تھیوری، ٹھیک ہے۔ جہاں وہ کسی کے الفاظ کوٹ کریں گے وہ دوسرے کی بات کہلائے گی۔ اب آئیے سمجھ بات کی، مرزا صاحب نے ایک حوالہ کوٹ کیا فلاں، کچھ ثابت ہوا اس سے؟ میں بتاتا ہوں نا، میں بتا رہا ہوں۔ آپ کہہ رہے سمجھ آئی؟ کرسچن جیسے معنی لیتے ہیں، سنیں تو صحیح نا۔ اب کرسچن بائبل کی ایک تحریر سے معنی یہ نکالتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام کو صلیب دی گئی، وہ 3 دن قبر میں رہے، اس کے بعد زندہ ہوئے آسمان پر اٹھائے گئے۔
یہ کرسچن کا عقیدہ خود مرزا صاحب نے بھی نقل کیا ہے. اب اسی تحریر سے مرزا صاحب یہ معنی نکالتے ہیں کہ وہ جو قبر میں وفات شدہ رہے ہیں وہ وفات نہیں تھی، بیہوشگی تھی. یہ مرزا صاحب کی اپنی تھیوری ہے، نہ کرسچن کا یہ موقف ہے نہ ان کا عقیدہ. یہی بات مصیبت ہے نا، آپ نے سنی نہیں بات پہلے. میں نے شروع میں یہ بات کی ہے، بات سنیں آپ غلط بات کر رہے ہیں. میری بات سنیں، میں نے شروع میں یہ بتایا ہے، میری بات سن لیں نا. اب میں نے شروع میں یہ بتایا ہے کہ مرزا صاحب کو الہام سے بس اتنا ہی بتایا گیا تھا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وفات ہو چکی ہے، ان کی جگہ تو آیا ہے. یہ الہام تھا ان کا. اس کے بعد ان کے ساتھ کیا ہوا، کس طریقے سے وہ صلیب سے بچے، کہاں گئے، کشمیر تک کیسے پہنچے، یہ سارے تاریخی حقائق ہیں. اور ان کی قبر محلہ خان یار میں ہے، یہ تاریخی حقائق ہے. یہ مرزا صاحب نے یہ نہیں کہا مجھے اللہ نے الہام کیا ہے، بلکہ انہوں نے اپنی جماعت کو کہا اس میں ریسرچ اور کرنی چاہیے. میں نے کوئی الہام کی بات کی ہے. ہاں تو بس اس چیز میں کوئی بات ہے نہیں. جب کہہ رہے ہیں کبھی تاریخ سے لی بات، میں نے کوئی الہام کا لفظ نہیں. بات میری مکمل ہونے دینا، آپ بیچ میں انٹرپٹ کرتے ہیں، بات کچھ اور ہوتی ہے. مکمل ہوئے گی نہیں بھائی کب مکمل یار حوصلہ رکھنے کریں. ہم بھی 15 منٹ بیٹھ کے سنتے ہیں، پتہ نہیں 1 منٹ سے زیادہ بندہ بولے تو آپ کو پتہ نہیں کیا بیماری پڑ جاتی ہے. کون سا ایسا کیڑا ایک ہی بات آپ ریپیٹ کر رہے ہیں. پوائنٹ بتائیں نا، ساری باتیں ہمیں پتہ ہے، ان کو بتانے کی کیا ضرورت ہے. آپ پوائنٹ بتائیں. یہ آپ کا بات تو سن، پوائنٹ ہی بتاؤں گا نا. پوائنٹ سمجھو گے تو بتاؤں گا نا. پوائنٹ 6 دفعہ بیان کرنے کی کوشش کی ہے، بات میں انٹرپٹ کر دی ہے. 6 دفعہ تو ساتھ ہمارے طرف ایک کہاوت مشہور ہے کہ 1 2 بھائی ہمیں سمجھائیں نا، ہم اپنا موقع بتائیں. ہمیں باقی سارے پتہ ہے سب کچھ. آپ وہی ریپیٹ کر رہے ہیں جو ہم آدھے پونے گھنٹے سے بات کر رہے ہیں. یار آپ سنیں گے تو بات چلے گی نا. ہر بات میں آپ بول پڑتے ہیں. مجھ سے زیادہ آپ میری بات میں بولے ہیں، مجھ سے زیادہ تقریر آپ کی ہے. ہماری طرف نا ایک کہاوت مشہور ہے کہ 1 to 5 کی سیٹ میں وہ کیڑا ہے جو بندہ بیٹھتا ہے تو اس کے اندر ہو جاتا ہے. کہانیاں سنائیں گے آپ، اپنی بات بیان کریں نا بھائی. پوائنٹ بیان بند کریں گے تو میں بیان کروں گا نا. اپنا بات میوٹ تو لگائیں، کرتا ہوں، آپ پھر کہانیاں شروع ہو جاتے ہیں. مائک میوٹ لطیفے سنانے کے لیے ہم نہیں بیٹھے ہوئے ہیں. مائک میوٹ کریں نا، مائک میوٹ کریں اپنا. ہاں زیادہ سے زیادہ 3 منٹ، زیادہ سے زیادہ. چوتھا منٹ نہیں لوں گا میں. ٹائم رکھ لیں. میں نے جو پچھلی بات کی ہے نا وہ یہ ہے کہ مرزا صاحب نے کسی بات سے اخذ کیا. جیسے میں نے ایک حوالہ پیش کیا ہے ابھی. 1 منٹ یار، 1 منٹ. جیسے میں نے ایک حوالہ پیش کیا ہے ابھی، ٹھیک ہے. اب یہ جو مرزا صاحب نے مانی اخذ کیا ہے نا کہ وہ فوت نہیں ہوئے، یہ کرسچن عقیدہ نہیں ہے. کرسچن کی کتب کی وضاحت کرسچن خود کریں گے. مرزا صاحب کو اسی طرح حق نہیں ہے جس طرح ہمیں حق نہیں ہے کہ مرزا صاحب کی عبارت کا مانی پہنائے. اس طرح مرزا صاحب کو بھی حق نہیں ہے کہ کرسچن نے اپنی عبارت کے جو مانی کیے ہیں اس سے ہٹ کر اپنا مانی پیش کریں. کرسچن نے خود مانی متعین کیے ہوئے ہے کہ مسیح علیہ السلام کو صلیب دی گئی، وہ فوت ہوئے، اس کے بعد زندہ ہوئے. اب مرزا صاحب اسی عبارت سے آ کر یہ تحقیق پہ شروع کر دیں کہ وہ فوت نہیں ہوئے تھے. تو یہ مانی کرسچن کا پہلا حق ہے کہ اپنی عبارت کی مانی وہ خود متعین کریں. جس طرح آپ کو پہلا حق ہے کہ مرزا صاحب کی عبارت کے مانی خود متعین کریں. ہمیں حق نہیں ہے، اس طرح مرزا صاحب کو بھی حق نہیں ہے کہ کسی کی عبارت کا ادھی چدہ ٹکڑا لے کر اس سے اپنا مفہوم اخذ کرنا اور ایک نیا مانی اس کی بات کو بنا دینا، اس میں پایا ہی نہ جاتا. مسیح ہندوستان میں ساری یہ باتیں بیان ہوئی ہیں. یہ ہے میرا موقف. مسیح ہندوستان میں کوئی ایسی تحریر مرزا صاحب نے کسی مصنف کی یہ نہیں پیش کی، کسی بھی کتاب کی یہ تحریر نہیں پیش کی کہ فلاں کتاب میں لکھا ہوا ہے عیسیٰ علیہ السلام کو وفات ہوئی ہے، اور عیسیٰ علیہ السلام کو صلیب پر چڑھایا گیا، اس کے بعد ان کو کیا نام ہے قبر میں رکھا گیا اور ان کو بھی وفات نہیں ہوئی. یہ کسی مصنف کا قول نہیں پیش کیا. مرزا صاحب نے اپنے جو معنی اخذ کیا یہ وہ چیز ہے. اس لیے کسی کی یہ تھیوری مرزا صاحب کی اپنی ہے، اس کو کسی کے طرف منسوب اس طرح نہ کریں کہ فلاں کتاب میں لکھا ہوا ہے. کسی کی تحریروں کو اپنے معنی نہ بنائیں. یہ ہے میرا موقف. 3 منٹ. آپ جس بندے نے مسیح ہندوستان کی کتاب لانی ہے بے شک لگا لے. ٹھیک ہے، جو اپنا کیا نام ہے آپ کا ٹاک ماسٹر بھائی، میری بات مکمل ہے. جی السلام علیکم. اسکانی بھائی میری بات سنیں. جی سن رہا ہوں. ہاں ابھی جو ہے نا عابد نذیر بھائی آئے تھے، انہوں نے ایک بندے کی بات بتائی تھی کہ فلاں بندے نے یہی بات کی ہے جہاں سے مرزا صاحب نے چوری کر کے وہ بات اپنی طرف سے کی ہے. یعنی ایک تھیوری تو وہ موجود تھی 1700 میں کہ جس نے یہی تھیوری دی تھی کہ ان کو صلیب پر چڑھایا گیا مگر پھر اتارا گیا اور ان کے زخموں کی مرہم پٹی کی گئی
और फिर वो उसके बाद जिंदा रहे, यानी वहां पर वफात नहीं पाई। एक थ्योरी ये मौजूद थी सन 1700 में जो नजीर भाई ने एडमिट किया, बल्कि हमें बताया। उसके अलावा क्रिश्चियन की थ्योरी जो अभी इन्होंने बताई है नईम अवान भाई ने, कि वो कहते हैं कि सलीब हुई, वहां वो वफात पा गए और फिर उनको कब्र में दफनाया गया, 3 दिन वो कब्र में रहे और उसके बाद जिंदा होकर बाहर निकल आए। एक ये थ्योरी है। एक और थ्योरी है वो जो आपकी है, वो ये है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को सूली के करीब भी नहीं जाने दिया गया, और वहां पर कोई जो शुबे की बात होती है कि शुबा कैसे हुआ, तो उसको शुबे को आप ऐसे